अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हाजिर हैं जी नए नावल के साथ, मुस्कुराने की वजह तुम हो, तेमीम, किस्त नंबर 1। सफ़ेद ईंटों से बना ये सुबहान पैलेस अपनी मिसाल आप था। इतने बड़े सुबहान पैलेस में सिर्फ 4 अफराद ही रहते थे, जिनमें सुबहान ग्रुप की चेयरवुमन रेहाना सुबहान, इनकी बेटी समिया सुबहान, बड़ा नवासा नौफल सुबहान और छोटा नवासा फ़हीर सुबहान, जो कि सबका ही लाडला था, क्योंकि बचपन में ही उसने अपने वालिदैन को खो दिया था, जिसकी वजह से वो चेयरवुमन रेहाना सुबहान, सुमैया सुबहान और नौफल सुबहान का चहीता था। इन सब के बेजबार लाड प्यार ने उसे बहुत बिगाड़ दिया था, जिसकी वजह से ना तो वो पढ़ाई में दिलचस्पी लेता था और ना ही अब कारोबार को संभालने में उसे कोई दिलचस्पी थी। शॉपिंग करना, आए रोज़ पार्टीज़ करना, दोस्तों के साथ आउटिंग पे जाना, नई गर्लफ्रेंड्स बनाना और इनके साथ पार्टी स्पेंड करना, बस इसके यही पसंदीदा मशगले थे। रेहाना सुबहान चाहती थी कि फ़हीर जल्द से जल्द मैच्योर हो जाए, ताकि वह मरने से पहले अपना सारा बिजनेस और प्रॉपर्टी उसके नाम कर सके। लेकिन उसकी हरकतें ही ऐसी थी कि रेहाना सुबहान चाहकर भी कुछ ऐसा नहीं कर पा रही थी। वह इस लड़की की वजह से बहुत तंग आ गई थी, लेकिन क्या करती। वह इसकी सबसे छोटी और चहेती बेटी का इकलौता बेटा और इसकी आखिरी निशानी थी, इसलिए वह उसे डांट भी नहीं सकती थी। नवल सुबहान बहुत मैच्योर और इस घर का बड़ा बेटा था, लेकिन फिर भी रेहाना सुबहान अपनी सारी जायदाद अपने छोटे और बचकाना हरकतें करने वाले नवासे के ही नाम करना चाहती थी। फ़हीर सुबहान को अल्लाह ताला ने बहुत कुछ अता किया था। वह बहुत स्मार्ट, हैंडसम और डैशिंग बंदा था। लोग इसकी पर्सनैलिटी से बहुत मुतासिर हुआ जाया करते थे, खासकर लड़कियाँ। वो तो मरती थी इस पर। पूरी यूनिवर्सिटी की लड़कियों का क्रश था वो यूनिवर्सिटी तो मशहूर ना था, यूं ही तो मशहूर ना था। यूं तो इसमें कोई खामी ना थी, सिवाय एक के, और वो खामी थी कि ऐसे कोई चीज़ अगर पसंद आ जाती तो वो उसे किसी भी कीमत पर ख़रीद लेता था। इसके सामने महंगी से महंगी तरीन चीज़ों की भी कोई हैसियत ना थी। एक बार जो चीज़ इस्तेमाल कर ली, उसे दोबारा इस्तेमाल करना भी अपनी तौहीन समझता था। नवल सुबहान इसका कज़न, दोस्त और राजदान था। बचपन से लेकर आज तक वह फ़हीर सुबहान को प्रोटेक्ट करता रहा था। फ़हीर की निस्बत नौफल बहुत अक्लमंद, सहीन और सुलझावा लड़का था, लेकिन फिर भी फ़हीर सुबहान सबकी आंखों का तारा था। जिगरी दोस्त होने की वजह से नौफल अक्सर औकात फ़हीर के हिस्से की डांट भी खुद खा लिया करता था, या फिर यूं कह लो कि ये उसकी आदत बना दी गई थी फ़हीर सुबहान में। वो जब भी कोई शरारत करता या कोई नुकसान कर बैठता तो झट से नौफल का नाम ले लेता। वो बचपन से ही ऐसा करता आ रहा था, इससे अब नौफल को भी उस जैसे इनकी आदत हो गई थी। फ़हीर सुबहान ने बचपन से लेकर अब तक की नौफल की हर वो चीज़ छीन ली जो उसने पसंद की थी, यहाँ तक कि अपनी मोहब्बत को भी खो चुका था। सायशा कबीर नौफल की पहली मोहब्बत थी। सायशा कबीर की फैमिली से सुबहान फैमिली के दोस्ताना ताल्लुकात थे और सायशा के वालिद सुबहान ग्रुप में काम करते थे। सायशा स्कूल से ही इन दोनों के साथ पढ़ रही थी, और ये इसकी पसंदीदगी कब मोहब्बत में बदली, इसका एहसास ही ना हुआ। लेकिन ये इसकी एक तरफा मोहब्बत थी। सायशा से पसंद नहीं करती थी, बल्कि वो तो फ़हीर को पसंद करती थी। जिस दिन नौफल ने सायशा को प्रपोज़ करना चाहा, उस दिन न जाने कैसे फ़हीर को इसकी भनक पड़ गई और फिर बात बनते बनते बिगड़ गई। और यूँ सायशा कबीर को कभी भी घास ना डालने वाला फ़हीर अब उसे हर वक्त अपने साथ लिए फिरने लगा। फ़हीर के इस इक़दाम से उसे बहुत ठेस पहुंची थी, लेकिन फिर भी उसने अपनी मोहब्बत पर अपने बचपन की दोस्ती को तरजीह दी और अपना दुख दिल में ही दबा लिया। यूँ कह दो कि फ़हीर ने नौफल का सब कुछ छीन लिया था। नानी जान की नफ़रत और माँ की बेतवज्जही अक्सर इसके दिल के टुकड़े टुकड़े कर देती थी। वो इससे ज़्यादा फ़हीर से मोहब्बत करती थी, और वजह थी इसका बाप। हाँ, सालों पहले जो गुनाह उसके बाप ने किया था, अब उसे ही इस गुनाह की सज़ा दी जा रही थी, जो कि सरासर नाइंसाफ़ी थी, लेकिन उसने कभी भी उफ़ तक ना किया था। इसी वाक़ये की वजह से ही नानी जान फ़हीर को दिल के करीब रखती थी, क्योंकि नौफल के जवारी और शराबी बाप की वजह से वो अपनी लाडली बेटी को खो चुकी थी, और नौफल की माँ अपनी छोटी बहन को। लेकिन नौफल को ये समझ नहीं आ रही थी कि आखिर वो क्यों अपने बाप के किए की सज़ा भुगत रहा है। इस सब को अपना नसीब समझकर वो अब तक ये सब झेलता आ रहा था, इस आस पर कि किसी न किसी दिन इसके अपनों को इस बात का एहसास ज़रूर होगा कि वो इसके साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। लेकिन अब तक तो इस बात के असरात दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहे थे। नौफल जब फ़हीर के रूम में दाखिल हुआ तो फ़हीर अपने वार्डरोब में सर घुसाए इसमें हैंग किए गए सारे ड्रेसेस निकाल कर बाहर फेंकता जा रहा था। ये क्या कर रहे हो तुम? सफाई कर रहा हूँ, फ़हीर ने उसे देखे बगैर कहा। सफाई? हाँ सफाई, सोचा कि ये सब पुराने हो गए हैं, क्यों ना शॉपिंग की जाए। वो वार्डरोब से सर निकालकर उसे देखकर मुस्कुराते हुए बोला, लेकिन ये सब तो बिल्कुल नए हैं। इस हफ्ते को तो तुमने ये सारे ब्रांडेड ड्रेसेस खरीदे थे। हाँ, लेकिन मैंने ये एक बार पहन चुका हूँ।
اور فہیر زبان: جو چیزیں ایک دفعہ استعمال کر لے اسے دوبارہ استعمال نہیں کرتا۔ لیکن یار ایک بار پہننے سے یہ پرانے تو نہیں ہو جاتے نا؟ تم کیوں اتنی فضول خرچی کرتے ہو؟ یہ سارے ڈریسز بہت مہنگے اور برانڈڈ ہیں۔ یا پلیز اسٹاپ اٹ۔ فہیر نے اس کے آگے ہاتھ چھوڑ دی۔ میں اس وقت تمہارا لیکچر سننے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں ہوں۔ میرا موڈ خراب مت کرو۔ تم یہ بتاؤ کہ میرے ساتھ شاپنگ پر چل رہے ہو کہ نہیں؟ نوفل نے ایک نگاہ اس پر ڈالی۔ ہاں چل رہا ہوں۔ اوکے چلو پھر چلتے ہیں۔ فہیر نے سائڈ ٹیبل پر رکھی گاڑی کی چابی اٹھائی اور گنگناتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے پیچھے ہی نوفل بھی سر تعصب میں جھٹکتا اس کے پیچھے چل دیا۔ نگینہ، فہیر نے ملازمہ کو آواز لگائی۔ جی صاحب جی، میرے روم میں جتنے بھی ڈریسز رکھے ہیں وہ سب اٹھا کر لے جاؤ اور اس کے بعد میرے روم کی صفائی کر دینا، اوکے؟ جی چھوٹے صاحب۔ فہیر ملازمہ کو ہدایات دیتا باہر نکل گیا۔ اس وقت وہ ایک مہنگے ترین شاپنگ مال میں اپنی امیر دوست ملیحہ کے ساتھ اس کی شاپنگ میں ہیلپ کرانے کے لیے موجود تھی۔ مون، یہ دیکھو یہ جھمکے کیسے ہیں؟ ملیحہ ایک بہت ہی خوبصورت جھمکے دکھاتے ہوئے بولی۔ ہاں بہت اچھے ہیں اور تم پر بہت اچھے بھی لگ رہے ہیں۔ سچ میں؟ ہاں بالکل۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر میں یہ بھی خرید لیتی ہوں۔ اچھا سنو مون، ملیحہ نے ظاہرہ کو مخاطب کیا جو بڑے اشتیاق سے سامنے رکھے خوبصورت لاکٹ کو دیکھ رہے تھے۔ کیا یہ تمہیں پسند ہے؟ ملیحہ نے اسے یوں اشتیاق سے لاکٹ کو دیکھتے پا کر اس سے پوچھا۔ ہاں بہت اچھا ہے، اگر تمہیں یہ پسند ہے تو تم اسے خرید سکتی ہو۔ میرے پاس اتنے پیسے کہاں ہیں، دیکھ نہیں رہی اس کی قیمت کتنی زیادہ ہے؟ وہ افسردگی سے بولی۔ کوئی بات نہیں، تم اسے خرید لو، میں پے کر دوں گی۔ سچ میں؟ یہ سن کر اس کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھی۔ بالکل سچ، ملیحہ مسکرائی۔ ظاہرہ نے لاکٹ اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھایا لیکن پھر جیسے کچھ سوچ کر اس نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ ملیحہ نے پوچھا۔ یہ تو بہت مہنگا ہے نا۔ کوئی بات نہیں یار، تم میری بیسٹ فرینڈ ہو، اس لاکٹ کی قیمت ہماری دوستی کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر ایسا ہے تو تم نے مجھے اس لاکٹ کے پیسے ہی دے دو۔ خواہ خواہ میں لاکٹ کا کیا کرو گی؟ اس سے بہتر ہے کہ میرے پاس پیسے ہوں۔ ویسے بھی کون سا کہیں جاتی ہوں، اتنا مہنگا لاکٹ خرید کر میں کروں گی کیا؟ خواہ خواہ میں فضول خرچی ہوگی۔ تم نے ایسا کرو، مجھے اس کے پیسے دے دو۔ ملیحہ اس کی بات سنتی اسے آنکھیں دکھانے لگی۔ یوں آنکھیں نکال کر کیا دیکھ رہی ہو؟ تم نے کہا تھا کہ لاکٹ خرید لو، اب جب کہ میں چاہتی ہوں کہ لاکٹ کے پیسے چاہیے تو تم مجھے آنکھیں دکھا رہی ہو۔ یار مون، تم اتنی کنجوس کیوں؟ کیا کرنا ہے اتنے سارے پیسوں کا؟ پیسوں کا کیا کرتے؟ کیا تمہیں نہیں پتا؟ سائرہ نے الٹا اس سے پوچھا۔ یار کنجوسی کی بھی ایک حد ہوتی ہے، کچھ پیسے اپنی ذات پر بھی خرچ کر لیا کرو۔ میں جانتی ہوں کہ تم ان پیسوں کا کیا کرو گی۔ کیا کروں گی؟ یہی کہ ان پیسوں کو تم نے خیام کو دے دینا ہے۔ ضرور اس نے تم سے پھر سے پیسے مانگے ہوں گے۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ میں اب تمہاری اور اس نکھٹو نکمے کی رگ رگ سے واقف ہو چکی ہوں۔ یار تم بہت غلط کر رہی ہو، 3 سال ہو گئے تم اسے بس پیسے ہی کھلا رہی ہو۔ تو کیا ہوا؟ وہ نوکری ڈھونڈ رہا ہے نا، نہیں مل رہی تو کیا کرے وہ بیچارہ؟ اس نے کہا ہے مجھ سے اس بار کہ اسے پکا نوکری مل جائے گی۔ تم کیوں نہیں سمجھ رہی مون؟ وہ تمہیں بس ٹرخا رہا ہے، استعمال کر رہا ہے، وہ تمہارا، کیونکہ تم اس کے لیے ایک پیسے والی مشین ہو۔ تم نے اس کی وجہ سے اپنی پڑھائی چھوڑ دی، پچھلے 3 سالوں سے تم اسے پیسے بھیج رہی ہو، گدھوں کی طرح جگہ جگہ پارٹ ٹائم جاب کرتی ہو، اس لیے اس کی مانگ پوری کر سکو۔ وہ بس تمہاری محنت کی کمائی پر عیش کر رہا ہے۔ دل ہی دل میں وہ خوش ہوتا ہوگا کہ کیسی بے وقوف گدھی ہاتھ لگی ہے۔ کیا بکواس کر رہی ہو ملی، وہ ایسا نہیں ہے۔ یہ دیکھو، اس نے مجھے یہ رنگ بھی پہنائی ہے۔ سائرہ نے بیچ والی انگلی میں انگوٹھی اسے دکھائی۔ اس نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ جاب کے ملتے ہی وہ مجھ سے شادی کر لے گا۔ وہ تمہیں بس الو بلا رہا ہے اور کچھ نہیں۔ یہ منگنی ونی کوئی پراپر رشتہ نہیں ہے۔ اگر اسے تم سے محبت کرتی ہو ڈائریکٹ تم سے نکاح کر لیتا، نہ کہ منگنی۔ تم اس سے اتنی نفرت کیوں کرتی ہو ملی؟ وہ اسی کے لائق ہے۔ وہ میری دوست کو پچھلے 3 سالوں سے مسلسل بے وقوف بنا رہا ہے۔ اگر میرے سامنے ہوتا نا تو میں اس کا بھرکس نکال دیتی۔ اچھا بس کر دو، تمہیں تو بس موقع مل جائے بیچارے کو برا بھلا کہنے کے لیے۔ وہ ایسا نہیں ہے، دیکھنا تم۔ ہاں ٹھیک ہے، دیکھ لیں گے ہم بھی۔ چلو اب۔ ملیحہ شاپنگ بیگ اٹھائے آگے کو بڑھ گئی۔ اتفاق سے فہیر اور نوفل بھی اسی شاپنگ مال آئے ہوئے تھے۔ اس وقت وہ دونوں ڈریس دیکھ رہے تھے۔ فہیر نے چند ڈریسز پسند کیے، اب وہ انہیں ٹرائی کرنے چینجنگ روم میں چلا گیا تھا۔ نوفل نے سوچا کہ جب تک فہیر باہر نکلے تب تک کیوں نہ وہ ذرا ادھر ادھر گھوم پھر لے۔ ملیحہ اس وقت ایک پرفیوم اٹھائے اس کی خوشبو سونگ کر اسے چیک کر رہی تھی۔ ملیحہ نے پاس کھڑی ادھر ادھر دیکھی سائرہ سے کہا، اسے دیکھنے ذرا مون، اس کی خوشبو اچھی ہے نا؟ یہ خرید لوں کیا؟ مجھے اس کی خوشبو اچھی لگ رہی ہے، تم بھی دیکھو۔ سائرہ اس کی خوشبو سونگتے ہوئے بولی، نہیں مجھے یہ بالکل اچھی نہیں لگی۔ اچھا، لیکن مجھے تو بہت اچھی لگی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر تم ہی چیک کر کے بتاؤ کہ ان میں سے کس کی خوشبو زیادہ اچھی ہے۔ نوفل بھی وہیں چلا آیا، شاید اسے بھی کوئی پرفیوم خریدنا تھا۔
सेल्स गर्ल उसे परफ्यूम दिखा रही थी। मलिहा के पूछने पर ज़ायरा ने एक नज़र इन सारे परफ्यूम्स पर डाली। मुझे तो इनमें से किसी की भी खुशबू अच्छी नहीं लगी। तुमने कब इन सबको चेक किया? मलिहा ने हैरानगी से पूछा। पास खड़ा नौफल भी ना चाहते हुए इनकी जानिब मुतवज्जो हुआ था। मलिहा के बाद इसकी निगाह सायरा की तरफ उठी और वो वहीं पर ही जैसे ठहर गई। बस मुझे महसूस हुआ इनमें से किसी की भी खुशबू अच्छी नहीं है, वो कंधे उचकाकर बोली। नौफल ने हैरानगी से पहले उसे, फिर हाथ में पकड़ी परफ्यूम की बोतल की तरफ देखा। क्या सच में? उसने झट से परफ्यूम की खुशबू सूंघी। ये तो बहुत अच्छी और कमाल की खुशबू है, वो खुद से गोया हुआ। सायरा मलिहा को देखते हुए बोली। मेरी नज़र में ना इस दुनिया में सबसे अच्छी और खुशबू सिर्फ पैसों की है। वो दोनों हाथ फैलाए आंखें बंद करके गहरी सांस लेती मुस्कुराकर बोली। तुम भी महसूस कर सकती हो मिली? हाँ। मुझे बहुत पास से पैसों की खुशबू आ रही है। ज़ायरा का इशारा मलिहा के पर्स की तरफ था। पैसों की बहुत अच्छी खुशबू होती है, मैंने सूंघी है। सेल्स का इसकी बात सुनती मुंह खोले उसे देखने लगी। उसे इस लड़की की ज़हनी तवाज़ुन पर शक हुआ था। वहीं ज़ाहिर की ये बातें सुनकर नौफल ने एक बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी को कंट्रोल किया था। मलिहा ने पहले सेल्स का और फिर हंसी को रोकने की नाकाम कोशिश करते हुए नौफल को देखा। उसे शर्मिंदगी हुई थी। उसने आंखें बंद खड़ी सायरा को ज़ोर से कोहनी मारी। हाँ, क्यों मारा? सायरा अपनी कोहनी सहलाते हुए पूछने लगी। चलो मेरे साथ, तुम्हारे दिमाग में हर वक्त पैसे ही घूमते रहते, कभी तो बाज आ जाया करो अपनी छिछोरी हरकतों से। मलिहा उसे बाजू से दबोचे वहां से ले गई। पैसों की खुशबू, हाउ इंटरेस्टिंग। हाथ में परफ्यूम की बोतल पकड़े नौफल ने जाता हुआ देखकर हंस रहा था। इस दुनिया में ऐसी पागल लड़कियां भी रहती हैं। वो झटझटकता परफ्यूम देख रहा था। अच्छा, आई एम सॉरी ना, आइंदा ऐसे नहीं कहूँगी, सॉरी। देखो मैंने अपने दोनों कान भी पकड़ लिए। सायरा ने बड़ी मुश्किल से मलिहा को मनाया था। अच्छा, अब अगर शॉपिंग मुकम्मल हुई तो क्यों ना किसी अच्छे से रेस्टोरेंट जाकर खाना खाया जाए। सायरा ने हल पेश किया। अच्छा ठीक है, चलो। वो मलिहा के साथ चल पड़ी। वो मलिहा के साथ चलते हुए मोबाइल पर आए ख़याम के मैसेजेस भी देख रही थी। आई रियली मिस यू मेरी जान। ख़याम का ये मैसेज पढ़कर सायरा मुस्कुराई। साथ चलती मलिहा उसे कब से देख रही थी। इसे सच में बहुत गुस्सा आता था अपने इस पागल दोस्त पर और इस चालाक लड़की पर जो इसकी दोस्त को बस पैसों के लिए इस्तेमाल कर रहा था। मलिहा सायरा की तरफ देख रही थी और सायरा अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। वो दोनों बेध्यानी में चल रही थी। तभी सामने से आते फ़हीर सुभान से सायरा की बड़ी ज़ोरदार टक्कर हुई, जिसके नतीजे में सायरा का मोबाइल इसके हाथ से छूटकर औंधे मुंह जा गिरा। या मेरे अल्लाह, मेरे मोबाइल। सायरा ने जल्दी से झुककर अपना मोबाइल फ़ोन उठाया जो कि अब आखिरी सांसें ले रहा था। अपने मोबाइल की यह हालत देखकर सायरा आपे से बाहर हो गई और वो इस अमीरजादे पर चढ़ दौड़ी, जो इस इंतज़ार में था कि कब वो उसे सॉरी करती। लेकिन सायरा की इस एटीट्यूड ने उसे हैरान कर दिया। अंधे हो, देख कर नहीं चल सकते थे? अपनी आंखें क्या किसी को खरात करके आए हो? मेरा इतना सा नुकसान कर दिया, जानते हुए कि कितना महंगा मोबाइल था मेरा, कितनी मुश्किल से एक एक पाई जोड़कर उसे ख़रीदा था। सायरा उसे अपने मोबाइल फ़ोन की चकनाचूर स्क्रीन दिखाते हुए बोली। ओ हेलो, ज़रा तमीज़ से, ये अंधा किसको कहा तुमने? तुम्हें। और किसे? देख कर नहीं चल सकते हो? ये तुम किस लहजे में मुझसे बात करी हो? जानती भी हो मैं कौन हूँ? जो कोई भी हो, मुझे इससे क्या? मुझे मेरा मोबाइल फ़ोन ठीक ठाक चाहिए। क्या बकवास है ये? गलती तुम्हारी थी, तुम नहीं देख कर चल रही थी। सॉरी तो तुम्हें मुझसे करना चाहिए। वाह, मान न मान मैं तेरे मेहमान। उल्टा उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। नुकसान तुमने किया है मेरा और माफ़ी मैं मांगू, वो किस खुशी में? ज़ायरा तो लड़ने मरने पर आ गई थी। मुझे क्या कर रही हो तुम? लोग देख रहे हैं हमें। हाँ तो देखने दो, अल्लाह ताला ने आंखें देखने के लिए ही तो दी है ना। नवल जो फ़हीर को ही ढूंढ रहा था, यहाँ मंजर देखकर वो वहाँ से भागा भागा फ़ौरन आया। सामने जिस लड़की पर निगाह पड़ी वो वही लड़की जो कुछ देर पहले उसे मिली थी। क्या हो रहा है? नौफल ने फ़हीर से पूछा। मुझसे पूछे क्या हो रहा है? सायरा ने नौफल को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। जी तो फिर आप ही बताइए। इस अंधे लड़के ने मेरा मोबाइल फ़ोन तोड़ दिया और तो नहीं, वो मुझसे सॉरी करने की बजाय उल्टा मुझसे तवक्को कर रहे हैं कि मैं इनसे माफ़ी मांगूँ। मैं तुमसे माफ़ी मांगूंगा तो ये सोच है तुम्हारी कि फ़हीर सुभान किसी से माफ़ी मांगेगा और रहा तुम्हारा मोबाइल। इसके जैसे तो कई मोबाइल फ़ोन्स मेरे घर के डस्टबिन में पड़े। ये कहते हुए फ़हीर के लबो लहजे से तमस्खुर और हकारत साफ झलक रहा था। वो ज़ायरा की गरीबी का मजाक उड़ा रहा था। ज़ायरा को तो जिसके इसके लबो लहजे पर ही गुस्सा आ गया। वो इस पर झपट पड़ी थी। इससे पहले कि वो इस पर हमला करती, मलिहा ने इसे बाजुओं से पकड़ लिया। छोड़ो मुझे मिली, मैं इसे बताती हूँ, घमंडी कहीं का। अमीर बाप की औलाद है तो क्या हुआ, मैं डरती हूँ क्या इससे? एक तो मेरा नुकसान कर दिया, ऊपर से मुझे ही बातें सुना रहा है। मैं इसे छोड़ूंगी नहीं। जब तक मैं इसका मुंह नहीं नोच लेती मुझे सुकून नहीं मिलेगा। मून स्टॉप इट यार, मलिहा ज़रा गुस्से से बोली थी।
यार मिली, इसने मेरा इतना ज़्यादा नुकसान कर दिया और तुम मुझे डांट रही हो। सायरा रूहान सी होकर बोली। नौफल ने देखा आसपास के लोग इनको देख रहे थे तो नौफल मामला रफा दफा करने के लिए आगे बढ़ा। आई एम रियली वेरी सॉरी, मैं इनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। आपका जो भी नुकसान हुआ इसकी भरपाई करूँगा। आप क्यों इस बदतमीज़ इंसान की वजह से माफ़ी मांग रहे? माफ़ी मांगनी इसे चाहिए, ना कि आपको। मोहन, उन्होंने माफ़ी मांग ली है ना, तो अब बात बढ़ाने का क्या फ़ायदा? लोग देख रहे हैं, चलो यहाँ से। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, घमंडी कहीं के। मिल जाओ तो मुझे कहीं, ऐसा हशर नशर करूंगी ना, याद रखोगी तुम। सायरा ने फहीर सुबहान को देखते हुए उसे वार्न किया था। हाँ हाँ, देख लेना, डरता नहीं हूँ मैं तुमसे। फहीर ने पीछे से हाँक लगाई। मलिहा इसे खींच खांच कर वहां से ले गई। चलो तुम भी। नफल का मूड ऑफ हो चुका था, सच में उसे भी फहीर की इस हरकत पर गुस्सा आ रहा था। फहीर ने नौफल को देखा जो खामोशी से ड्राइविंग कर रहा था। तुम्हारा मूड क्यों ऑफ है? ये तो मुझसे पूछ रहे हो? जो तमाशा तुमने माल में लगाया इसके बाद भी अब तुम मुझसे पूछ रहे हो कि क्या हुआ? हाँ तो मैंने क्या किया? वो सरासर बदतमीज लड़की की गलती थी। नौफल ने अचानक से गाड़ी को ब्रेक लगा दी जिसकी वजह से फहीर का सर डैशबोर्ड से टकराते टकराते बचा। ये क्या हरकत है? पागल हो गए हो क्या? और अगर यही सवाल मैं तुमसे पूछूं कि तुम ये कैसी हरकतें करते फिर रहे हो तो तुम ये सब सिर्फ इस वजह से करते हो ना कि तुम सुबहान ग्रुप की चेयरवुमन रेहाना सुबहान के नवासे हो। तुम हर वक्त दूसरों को गलत क्यों कहते हो? कभी किसी दिन खुद को भी गलत कह दिया करो। तुम ये क्यों समझते हो कि तुम हर दफ़ा सही हो? गलतियाँ तुमसे भी हो सकती हैं। तुम भी एक इंसान ही हो फहीर सुबहान। नाना ने तुम्हें बेजा लाड प्यार देकर बहुत बिगाड़ दिया। इससे तुम हमेशा सही को गलत और गलत को सही कहते हो। कभी अपनी खता पर भी माफ़ी मांग लिया करो। माफ़ी मांग लेने से इंसान छोटा नहीं हो जाता और ना ही इसकी इज्जत और वकार पर कोई असर पड़ता है। तुम हमेशा दूसरों को हकीर समझते हो, वो भी इंसान है। इनके भी कुछ जज्बात होते हैं। आखिर कब तक लोगों को यूं इस्तेमाल करते रहोगे? कब तक इनकी फीलिंग्स से खेलते रहोगे? मुझे डर है कि किसी दिन तुम अकेले ना पड़ जाओ। तुम इंसानों में और बेजान चीज़ों में कोई फ़र्क नहीं रखते। इन्हें बस इस्तेमाल कर देते हो और फेंक देते हो। अब भी वक्त है, पास आ जाओ अपनी इन हरकतों से, वरना किसी दिन तुम्हें पछताना ना पड़े अपनी इन हरकतों की वजह से फहीर सुबहान। ये कहते हुए नौफल की आवाज़ ऊंची हुई थी। वो सच में अब फहीर से और इसकी हरकतों से तंग आ गया था। फहीर सुबहान जो कब से इसे सुन रहा था अचानक से हंस पड़ा। ये क्या था नौफल सुबहान? क्या तुम अब मुझे ये समझा रहे हो कि क्या ठीक है और क्या नहीं? तुम मुझे बताओगे कि क्या ठीक है और क्या नहीं? अपनी औकात में रहो। तुम मेरी वजह से ही सुबहान पैलेस में रह रहे हो। अगर मैं यूं चाहूँ ना तो यूं चुटकियों में तुम्हें पैलेस से निकाल कर बाहर फेंक दूँ। वो चुटकी बजाते हुए बोला। लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि तुम मेरे भाई और दोस्त हो। वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए मुस्कुराकर बोला। नौफल को फहीर की ये बातें पसंद आई। उसे नामहसूस तरीके से इसका हाथ अपने कंधे से हटा दिया और दोबारा से गाड़ी स्टार्ट कर दी। अब की बार वो बिल्कुल ही खामोश रहा क्योंकि फहीर सुबहान से बात करना और उसे समझाना फजूल ही था। इसे उसके हाल पर ही छोड़ देना ही नौफल ने मुनासिब समझा। एक हफ्ता पहले साइशा और फहीर को हर वक्त साथ देकर रेहाना सुबहान ने फैसला किया था कि अब इन दोनों का रिश्ता पक्का कर देना चाहिए। जायशा इन्हें भी सुबहान फैमिली की बहू के तौर पर कबूल थी। एक तो इसकी फैमिली बहुत पुरानी जान पहचान थी और दूसरा वो इनकी बहुत ममनून भी थी। जब इन्हें बिजनेस में बहुत लॉस हुआ था, इस वक्त इनका बहुत बुरा वक्त चल रहा था। इनकी कंपनी तबाही के दहाने पर खड़ी थी। कोई भी इनकी कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर रहा था। तब इनकी कंपनी में सायशा के वालिद कबीर साहब ने ही इन्वेस्ट करके इसे मुकम्मल तौर पर तबाह होने से बचाया था। वो तब से ही कबीर साहब की बहुत ममनून थी और अब वो इस पुरानी दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलना चाह रही थी। उन्होंने इस बारे में समिया सुबहान से राय ली। वो भी इनके इस फैसले पर खुश थी। रेहाना सुबहान ने जब फहीर से इस बारे में बात की तो वो टाल मटोल से काम लेने लगा। लेकिन रेहाना सुबहान ने जब फहीर से इस बारे में बात की तो वो टाल मटोल से काम लेने लगा। लेकिन रेहाना सुबहान भी साफ वाज़ेह कर चुकी थी कि सायशा इसी घर की बहू बनेगी, चाहे वो इसकी बीवी की सूरत में हो या फिर नौफल की बीवी की सूरत में। वो सायशा को इसी फैमिली का हिस्सा बनाएंगी क्योंकि वो कबीर साहब को ज़बान दे चुकी थी। और रेहाना सुबहान अगर एक बार किसी को ज़बान दे दें तो वो फिर मरकर भी इससे पीछे नहीं हटती। नौफल की सायशा के साथ शादी का सुनकर उसे ना जाने क्यों ना चाहते हुए भी फ़ौरन से हामी भर दी थी कि सायशा से शादी पर रजामंद है। नौफल जो कि खुश हो रहा था कि शायद इस तरह से उसे सायशा मिल जाए, लेकिन फहीर ने इसके सारे अरमानों पर पानी फेर दिया था। वो एक बार फिर से नौफल को जाने अनजाने में हर्ट कर चुका था जिसे इसको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। बात पक्की हो चुकी थी और दोनों ख़ानदानों ने मिलकर एक दूसरे की रजामंदी से इन दोनों की मंगनी की तारीख भी तय कर दी थी। 4 हफ्ते बाद इनकी मंगनी तय हो ना पाई थी।
ریحانہ سبحان اپنے لاڈلے نواسے کی منگنی کا فنکشن بہت دھوم دھام سے کرنا چاہتی تھی۔ انہوں نے اپنے سبھی دوستوں اور قریبی رشتہ داروں کو مدعو کیا تھا۔ ان دونوں نے لباس جو ڈریس انگیجمنٹ میں پہننا تھا، اس کی قیمت لاکھوں میں تھی، اور ریحانہ سبحان نے ان کو ڈیزائن کروانے کے لیے بیرون ملک سے ڈیزائنر کو بلوایا تھا۔ انگیجمنٹ کا فنکشن سبحان پیلس کے بہت بڑے اور خوبصورت گارڈن میں منعقد کیا جانے والا تھا، اور ابھی سے ہی اس کی سجاوٹ شروع کر دی گئی تھی، کیونکہ وہ ریحانہ سبحان اپنے چہیتے اور لاڈلے نواسے کی منگنی میں کوئی بھی کسر نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ وہ اپنا پیسہ پانی کی طرح بہا رہی تھی۔ نوفل کا دل ایک بار پھر سے اداس تھا، لیکن اس کے بارے میں کسی کو سوچنے کا وقت ہی کہاں تھا۔ ماں کے ہوتے ہوئے وہ بالکل یتیم تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے خود کے دل کو سہارا دیا ہوا تھا۔ وہ بچپن سے اب تک بہت دکھ دیکھ چکا تھا۔ اس کا دل کئی بار ٹوٹا تھا۔ سائشہ کے بعد اس نے تو جیسے دل کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے تھے، لیکن اب سائرہ جیسی لڑکی نے اس کے زنگ آلود دل کے دروازے پر لگے اس تالے کو پھر سے کھولنے کی کوشش کی تھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پھر سے اس لڑکی کو سوچنے لگا تھا۔ وہ سچ میں بہت کمال تھی، سب سے الگ، جو جانے میں انجانے میں ہمیشہ اسے مسکرانے کی وجہ بن جاتی تھی۔ نوفل بیڈ پر آڑا ترچا لیٹا اس وقت سائرہ کو ہی سوچ رہا تھا۔ بہت پیاری لڑکی تھی، یقین نہیں آتا اس دنیا میں ایسے پاگل لڑکیاں بھی ہیں۔ فہیر پہ جو آج اس نے غصہ ڈالا تھا، وہ غصہ اس لڑکی کی وجہ سے آیا تھا۔ سچ تو یہ ہے کہ اسے فہیر کا اس لڑکی کے ساتھ بدتمیزانہ رویہ بالکل نہیں پسند آیا تھا، اسی لیے وہ فہیر پر غصہ ہوا۔ اب وہ اس منظر کو یاد کر رہا تھا جب وہ فہیر کا منہ نوچنے کے لیے اس کی طرف لپکی تھی۔ یہ سوچ کر اس کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ بالکل شیرنی تھی وہ۔ ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ کوئی لڑکی فہیر سبحان کی پرسنالٹی سے متاثر ہونے کی بجائے اس پر چڑھ دوڑی ہو۔ ہاؤ انٹرسٹنگ! کاش کہ میں پیمنٹ کے بہانے اس کا نمبر ہی لے لیتا۔ اسے اپنی بے وقوفی پر غصہ آ رہا تھا۔ میں ایک نمبر کا بے وقوف انسان ہوں۔ وہ بھی اسے سوچ ہی رہا تھا کہ ملازمہ نے دروازہ ناک کیا۔ آ جاؤ، نوفل جلدی سے سیدھا ہوا۔ صاحب جی، آپ کو بڑی بیگم صاحبہ اپنے کمرے میں بلا رہی۔ مجھے؟ جی آپ کو۔ اچھا ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ نوفل سوچ میں پڑ گیا کہ آخر آدھی رات کو نانو کو ایسا کیا کام پڑ گیا جو اس سے بلا رہی۔ کہیں فہیر نے میری شکایت تو نہیں لگا دی۔ وہ انتہا کا بدگمان ہوتا نانو کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دروازہ ناک کیا۔ آ جاؤ۔ نوفل کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا ریحانہ سبحان آنکھوں پر نظر کا چشمہ لگائے بیڈ پر بہت سارے کاغذات پھیلائے بیٹھی تھی۔ آؤ ادھر بیٹھ جاؤ، میں نے بھی فہیر کو بھی بلوایا ہے، وہ بھی آتا ہی ہوگا۔ سب خیریت تو ہے نا نانو؟ نوفل ان کاغذات کو دیکھتا نانی کے سامنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ ہاں سب خیریت ہی ہے، بس ضروری کام نپٹانا تھا، سوچا کہ مرنے سے پہلے اسے بھی نپٹاتی جاؤں۔ اللہ نہ کرے نانو کہ آپ کو کچھ بھی ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز کرے۔ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں آپ؟ موت کا کیا بھروسہ ہے، کب اوپر سے بلاوا آ جائے۔ اس نے سوچا کہ ابھی سے ہی یہ سب سیٹ کر کے جاؤں، تاکہ بعد میں تم لوگوں میں کوئی جھگڑا یا پھر کوئی مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو۔ کیسی مس انڈرسٹینڈنگ نانو؟ میں نے لائر سے بات کر کے اپنی ول تیار کی ہے۔ ول؟ ہاں، یہ دیکھو میری ول میں کیا لکھا ہے۔ ریحانہ سبحان نے ول کے پیپرز نوفل کے حوالے کیے، اور جو ول ریحانہ سبحان نے تیار کروائی تھی اسے دیکھ کر اس نے شکوہ کناں نگاہوں سے اپنی نانی کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں کرب سے دھندلا گئی تھی۔ یہ سب کیا ہے نانو؟ اب اپنی پوری جائیداد، سبحان گروپ اور سبحان پیلس، یہ سب کچھ آپ نے فہیر کے نام کر دیا، اور میرے حصے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے آپ کی ول میں کچھ ملا کیوں نہیں؟ وہ شکایت کرتے ہوئے بولا۔ کیوں ملے، اور کس حیثیت سے؟ میں بھی آپ کا نواسا ہوں نانو، شاید آپ یہ بھول گئی ہیں۔ میرا صرف ایک ہی نواسا ہے، اور وہ ہے فہیر سبحان۔ میری جائیداد اور میرے کاروبار میں تمہارا کوئی حصہ اور حق نہیں ہے۔ یہ سب میرا تھا، میری مرضی، میں جس کو بھی اس کا حقدار بناؤں۔ تمہاری ماں کا اپنا بزنس ہے، تم اس پر اپنا حق جما سکتے ہو، لیکن میری جائیداد پر نہیں۔ اس پر صرف اور صرف میرے نواسے فہیر سبحان کا ہی حق ہے۔ ریحانہ سبحان نے اس پر بات واضح کرتے ہوئے کہا۔ آپ ہمیشہ سے ہی بچپن سے میرے ساتھ ناانصافی کرتی آئی ہیں نانو۔ آپ نے مجھے ان سب کے لیے اس سے دور رکھا کہ میں اپنے باپ کا بیٹا ہوں، جس کی وجہ سے آپ کی چہیتی بیٹی کی موت ہوئی۔ لیکن ان سب میں میرا کیا قصور ہے؟ مجھے اس کی سزا کیوں دی جا رہی ہے؟ کیا یہ میرا جرم ہے میں اس آدمی کا بیٹا ہوں؟ کیا میں نے اپنی خالہ جانی کو مارا ہے؟ میرا اس قصور بس اتنا ہے کہ میں اس شخص کا بیٹا ہوں، ہے نا؟ آخر میری سزا کب ختم ہوگی؟ بولے۔ ریحانہ سبحان کچھ نہ بولی۔ ہاں یہی سچ ہے نانو، اور اس کی سزا مجھے بچپن سے لے کر آج تک ملتی آئی ہے۔ آپ مجھے اس پیلس میں بھی نہ رکھتی اگر آپ کے چہیتے نواسے کو میری ہیلپ کی ضرورت نہ ہوتی۔ آپ نے مجھے بس اپنے نواسے کی خدمت اور نوکری کے لیے سبحان پیلس میں رکھا ہے۔ اس سے زیادہ میری کوئی اوقات ہی نہیں ہے کہ میں آپ کے نواسے کا ایک نوکر ہوں۔ کیوں کر رہی ہیں آپ میرے ساتھ ایسا؟ میں نے کیا بگاڑا ہے آپ کا؟ بچپن سے لے کر آج تک میں آپ کی اور ماں کی محبت اور شفقت پانے کے لیے تڑپتا آیا ہوں، اور اب تو آپ نے مجھے اپنی دولت سے بھی بے دخل کر دیا۔ اس سے اچھا ہے کہ آپ مجھے اس پیلس سے ہی باہر نکال دیں۔
مجھے آپ کے اس احسان کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے اور آنسو خود بخود پلکوں کی بار توڑ کر گالوں پر بہہ رہے تھے۔ ہاں نکال دیتی اگر فہیر کو تمہاری ضرورت نہ ہوتی تو۔ کس قدر شفقت سے ریحانہ سبحانی یہ سچی بات کہی تھی اور نوفل بس اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ کیا سچ میں وہ بہت سنگ دل تھی؟ کیا سچ میں وہ اسے اتنی نفرت کرتی تھی؟ آپ کی محبت اور شفقت ہمیشہ سے فہیر سبحان کے لیے تھی نانو، اور میرے لیے بس نفرت اور حقارت۔ تم کبھی بھی فہیر سبحان کا مقابلہ نہیں کر سکتے نوفل اکرام۔ میں نے تم پر اتنی مہربانی ضرور کر دی کہ تمہیں اپنے نام کے ساتھ سبحان لگانے کی اجازت دی تھی، اور یہ نہیں تمہارے لیے کافی ہے۔ اسے زیادہ مانگنے کی ہمت بھی مت کرنا، یہ سب تمہاری اوقات میں نہیں ہے۔ تم جس آدمی کے بیٹے ہو وہ آستین کا سانپ تھا، اور مجھے ڈر ہے کہ کسی دن تم بھی اپنے باپ پر نہ جاؤ اور تم فہیر کو کوئی نقصان نہ پہنچا دو، کیونکہ خون پانی سے زیادہ گاڑھا ہوتا ہے۔ کسی نہ کسی دن یہ خون جوش تو ضرور مارے گا۔ نوفل نے بے یقینی سے اپنی نانو کو دیکھا جو اس سے زیادہ بدگمان تھی۔ میں اگر اپنی پوری زندگی بھی لگا دوں نا نانو، تب بھی میں آپ کی اس بدگمانی کو ختم نہیں کر سکتا۔ وہ آنسو پوچھتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ لیکن آج مجھے احساس ہو گیا کہ میں چاہے کچھ بھی کر لوں، آپ کے دل میں اپنے لیے چھپی نفرت اور بدگمانی کو کبھی بھی ختم نہیں کر سکتا۔ اور اب جو بچی کچی امید اور آس تھی وہ بھی آپ کی ان باتوں نے ختم کر دی ہے۔ آپ بالکل بھی ٹینشن نہ لے نانو، آپ بے شک مجھے اپنی جائیداد، محبت اور شفقت سے محروم رکھے، لیکن آپ مجھے ہمیشہ سے اپنا وفادار پائیں گے۔ میں مرد دم تک آپ کے ساتھ اور آپ کے نواسے کے ساتھ وفادار رہوں گا، اور مجھ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ویسی کوئی خوش فہمی بھی نہیں ہے۔ یہ کہتا نوفل وہاں سے نکل گیا۔ دروازے سے نکلتے اس کا سامنا اندر آتے فہیر سے ہوا۔ ہلو برادر، تم یہاں؟ لیکن نوفل اس کی بات کا جواب دیے بغیر وہاں سے چلا گیا۔ اسے کیا ہوا؟ نوفل کے جاتے ایک آنسو ٹوٹ کر ریحانہ سبحان کے ہاتھ کی پشت پر گرا تھا۔ بڑی مشکل سے نوفل کے سامنے انہوں نے یہ سب کہا تھا۔ یہ سب کہتے ہوئے ان کے دل کے 1000 ٹکڑے ہوئے تھے۔ ہلو نانو، فہیر کے داخل ہوتے ہی ریحانہ سبحان نے جلدی سے اپنے آنسو صاف کر لیے تھے تاکہ فہیر کو ان سب کی خبر نہ ہو۔ وہ رات بہت اذیت بھری تھی۔ اس رات نوفل نے اپنی ساری خوش فہمیوں، امیدوں اور آس کا گلا گھونٹ دیا تھا، کیونکہ اب امید اور آس باقی نہ رہی تھی۔ سب کچھ ختم ہو گیا تھا، لیکن وہ وہاں سے جانا نہیں چاہتا تھا تاکہ کل کو یہ نانو نہ کہہ سکے کہ وہ اپنے باپ کی طرح نمک حرام نکلا۔ وہ مرتے دب تک سبحان پیلس اور ان سب کی حفاظت اور خدمت کر کے ان کا احسان اتارنا چاہتا تھا جو کہ انہوں نے پال پوس کر بڑا لکھا کر اسے بڑا کیا تھا۔